औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 25 चल रही है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अब जब हम पीछे देख रहे थे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में कि अल्लाह ताला ने उनको कहा कि अपने भाई को साथ ले जाओ, और जब उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की कि अल्लाह तो मेरे भाई को मेरे साथ मेरी मेरी मदद के लिए मेरे साथ भेज दे, तो अल्लाह ताला ने फिर उनको उनकी बात को सुन लिया। और फिर अल्लाह ताला ने उनसे कहा कि तुम फिरौन की तरफ जाओ जो कि बहुत ही सरकश हो चुका है। तो फिर उस वक्त हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, चूंकि उनके बचपन में उनके मुंह में जब उन्होंने सुलगता हुआ कोयला रखा था, और जब फिरौन ने उनकी आजमाइश लेना चाही ये देखने के लिए कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कहीं वो पैगंबर या वो बच्चा तो नहीं है जो मेरी सल्तनत को तबाह करेगा। और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम भी फितरत के तौर पर वो हिकमत के तौर पर वो चमकती हुई चीज यानी कि गोल्ड की तरफ, वो जो जो भी इसके बारे में मुख्तलिफ राय हैं, कुछ कहते हैं वहां पे गोल्ड था, कुछ कहते हैं वहां पर पैसा था, या बहरहाल एक चीज जो थी वो अच्छी थी कीमत के हिसाब से, और दूसरी सुलगता हुआ कोयला था। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम भी फितरत के तौर पर जैसे कि अल्लाह ताला ने उनको बचपन से ही हिकमत अता की थी, उसकी तरफ जैसे ही उनका हाथ जाने लगा तो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उनका हाथ पकड़कर कोयले पे रखा और उन्होंने कोयला उठाकर मुंह में डाल दिया। तो फिरौन को इस बात पे यकीन हो गया कि यकीनन ये वो बच्चा नहीं है, ये बेवकूफ ही है जो कि सुलगती हुई चीज को उठाकर उसने अपने मुंह में डाल लिया। और चूंकि उस वाक्य के बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब बात करते तो क्योंकि उनकी जुबान जल चुकी थी, तो उस वजह से उनकी जुबान में जब वो बोलते तो लोगों को वो बात क्लियर नहीं होती थी, लोग समझ नहीं पाते थे उनकी बात को कि वो क्या बोलना चाह रहे हैं। तो जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कहा कि तुम फिरौन की तरफ जाओ, और चूंकि वो बहुत सरकश हो चुका है, उस वक्त हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने वहीं पर, कहाँ पर, वादी जहाँ पर वो थे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वह मुकद्दस वादी तुवा में थे, तो अल्लाह ताला से वहीं पर उसी जगह पर उन्होंने दुआ की। कौला, क्या फरमाया उन्होंने, रब्बि शरह ली सदरी, ए मेरे परवरदिगार मेरा सीना खोल दे। सदरी, सीना क्यों खोलने के लिए दुआ की कि अल्लाह मेरे सीने को इसलिए खोल दे कि इसके अंदर हदायत और तेरे इल्म की बातें उतर सके। उन्होंने अपने सीने को खोलने के लिए दुआ की। उसके बाद फिर उन्होंने फरमाया वो यस्सिर ली अमरी, और मेरे काम को मुझ पर आसान कर। कितनी कितनी बेहतरीन दुआ है। पहली दुआ की कि मेरे सीने को खोल, दूसरी दुआ की कि मेरे मेरे काम को मेरे लिए आसान कर। ये नहीं कहा कि अब ये यकीन, हालांकि अल्लाह ताला की मदद उनकी आंखों के सामने थी, और अल्लाह ताला ने उनके भाई को भी उनके उनके लिए मदद के लिए भेज दिया, लेकिन फिर भी उन्होंने कहा कि मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे। वहलुल उक़दतम मिन लिसानी, और फिर उन्होंने क्या कहा, और मेरी जुबान की गिरह भी खोल दे। कि जब हम कुरान पढ़ रहे होते हैं, हमारी जुबान पर अल्फाज चढ़ नहीं रहे होते हैं, ये जुबान को गिरह लग जाती है। जैसे आप फॉर एग्जाम्पल, आप किसी कपड़े को या किसी किसी भी रस्सी को जब गिरा लगा देते हैं तो वो गांठ जब तक नहीं खुलेगी वो सीधी नहीं होगी। इसी तरह से जब कुरान पढ़ते वक्त आपकी जुबान सख्त हो जाती है, उसमें नरमी नहीं रहती। आपने देखा होगा तजवीद पढ़ते वक्त आपकी जुबान, आप अपनी जुबान को कॉन्शियस रहकर अपनी जुबान को अपनी मर्जी से चलाने की कोशिश करते हैं। आपने उसको किस वक्त कहाँ पर उठाना है, किस वक्त किधर लेकर जाना है, कहाँ पर उसका कौन सी जगह लगनी चाहिए जुबान की। सम टाइम्स हम जुबान की सिर्फ टिप को उठाते हैं, सम टाइम्स हम कुरान का मिडिल को उठाते हैं, सम टाइम्स हम कुरान को सॉरी समटाइम्स हम जुबान की टिप को उठाते हैं, समटाइम्स जुबान की मिडिल को उठाते हैं, समटाइम्स हम जुबान की एंड को बिल्कुल हलक के पास से उठाते हैं। हालांकि हमारी जुबान के अंदर, हमारी उर्दू हो या इंग्लिश हो, उसको बोलने के दौरान हम अपनी जुबान को इस तरह से उसकी चेंजिंग नहीं करते। कुरान के अल्फाज, अरबी जुबान इतनी खूबसूरत है कि इसमें जुबान का एक एक सिरा, एक एक हिस्सा इस्तेमाल होता है। अब जुबान की जो साइड्स हैं, आपने देखा होगा दौत को अदा करते हुए जो आपकी साइड्स हैं वो भी आपकी दांतों के बीच में जाती हैं, लेकिन जब जुबान के ऊपर गिरह लग जाए तो जुबान आपकी नरम ही नहीं पड़ती। जुबान को गांठ लगी हुई है, वो जुबान खुलती ही नहीं है कि आपकी जुबान उस जगह पर पहुंच सके जहां जहां से वो हरूफ अदा हो। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की, ए मेरे परवरदिगार मेरी जुबान की गिरह को भी खोल दे। यफ़क़हू क़ौली, मेरी जब जुबान की गिरह खुलेगी तो लोग मेरी बात को समझ सकें, ताकि वो, ये बहुत बड़ी, बहुत ही कामिल और बहुत ही बेहतरीन दुआ है कि जब भी आप पढ़ने बैठें अपने बच्चों से कहें, जब वो पढ़ने बैठें तो ताकि अल्लाह ताला उनकी जुबान की गिरों को खोले, उनके सीने को इल्म के लिए खोले, और अल्लाह ताला उनके हर हर काम को आसान कर दे।
इस दुआ को सिर्फ पढ़ लेना ही काफी नहीं, बल्कि इसको समझ कर इसको अपने दिल में उतारना, और फिर इस दुआ को अल्लाह ताला के से आगे आगे गिड़गिड़ा कर मांग कर फिर दुआ करके फिर अपना काम करना, तो यकीनन आपको फर्क महसूस होगा। फिर अल्लाह ताला से फिर वो दुआ फरमाते हैं, वजअल्ली वज़ीरम मिन अहली। फिर उन्होंने क्या दुआ फरमाई, और उन्होंने दुआ क्या फरमाई कि और मेरा वजीर मेरे कुंबे से कर दे। मिन अहली, वजीर यानी कि मदद करने वाला, मेरा हेल्पर। हारून अखी, मेरे भाई अखी, मेरे भाई हारून को। उशदुद बिही अजरी, और उन्होंने क्या कहा, तू उससे मेरी कमर कस दे, यानी कि मुझे ताकत दे। कमर कसने से ये मुराद नहीं कि उनकी कमर में कोई दर्द या कुछ इस किस्म की नहीं, बल्कि उनको मुझे ताकत दे। वह अशरिक फी अमरी, और उसे मेरा शरीक कार कर दे, यानी उसको मेरे काम में मेरा शरीक कर दे, ताकि वो मेरा दिफा कर सके और वो मेरी मदद करे मेरे काम करने में। क्योंकि अकेले इंसान का काम करना करना अकेले इंसान के लिए काफी मुश्किल होता है बनिस्बत इसके कि ग्रुप ऑफ पीपल मिलकर वो काम करें। फिर अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, और फिर आगे क्या इरशाद होता है, कई नुसब्बिह कई नुसब्बिह का कसीरन, ताकि हम दोनों नुसब्बिह का ताकि हम दोनों कसीरन तेरी कसरत से तेरी तस्बीह करें, व नज़कुरा का कसीरन, और बकसरत तेरी याद करें, तुझे बहुत ज्यादा याद करें। यानी तुझे सारे हालात का इल्म है, और बचपन में जिस तरह तूने हम पर एहसान किए, अब भी अपने एहसानात से हमें महरूम न कर। ये सारी दुआएं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अल्लाह ताला से कलाम कर रहे थे उस वक्त दुआएं की। इन्नका, अब ये कहाँ गए थे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, वो आग लेने के लिए, रोशनी लेने के लिए। इन्नका कुंत बिना बसीरा, फिर उन्होंने क्या कहा, बेशक तू हमें खूब देखने भालने वाला है, तो हमें खूब देखने वाला है। यानी उन्होंने अपनी जुबान से इकरार किया कि, और उन्होंने ये इकरार किया कि बेशक तू हमें खूब देखने भालने वाला है, कि हम जो जो कर रहे हैं तो इससे बाखूबी वाकिफ है। काला कद ऊतीता सुअलक या मूसा, अल्लाह ताला ने फरमाया, मूसा तेरे तमाम सवालात पूरे कर दिए गए हैं। यानी कि जो जो तुमने मांगा, वो जो जो तुमने मांगा, वो तुम्हारे तमाम सही सवालात जो तुमने दुआ की, वो सारे के सारे पूरे कर दिए गए हैं। जो जो तूने मांगा, यानी जुबान भी खोलने का मांगा, तेरे सीने को खोल दिया, तेरे भाई को तेरे लिए मददगार मुकर्रर कर दिया। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऊती रसुला का, जो तूने सवाल किया या मूसा, ए मूसा, वो तुझे अता कर दिया गया है। हम लोग उर्दू में बोलते हैं ना सवाल, वो सवाल नहीं होता, सुआल होता है। हम लोग सवाल बोलते हैं, वो दर हकीकत अरबी जुबान का लफ्ज है, वो सुआल होता है। हम लोग सवाल बोलते हैं, लिया उर्दू से, उर्दू का लफ्ज अरबी से लिया गया है, लेकिन हमारी प्रोनाउंसिएशन गलत है। वो सुआल होता है, हम पढ़ते उसको सवाल है। वलकद, और अलबत्ता तहकीक, अल्लाह ताला फिर फरमाते हैं, मन्नन अलैका मर्रतन उखरा, फिर जब उन्होंने कहा कि तूने जिस तरह से हम पर पहले भी एहसान किया, इस तरह फिर एहसान कर, तो अल्लाह ताला ने फिर क्या उनको जवाब दिया, हमने तुझ पर एक बार और भी बड़ा एहसान किया है। तो क्या एहसान किया है, वो एहसान क्या है कि कबूलियत की दुआ की खुशखबरी के साथ अल्लाह ताला ने उनको मजीद तसल्ली और हौसले के लिए अल्लाह ताला बचपन के उस एहसान का जिक्र फरमा रहे हैं, जब मूसा अलैहिस्सलाम की माँ ने कत्ल के अंदेशे से अल्लाह ताला के हुक्म से उन्हें, जब वो बिल्कुल शीर खार बच्चे थे, ताबूत में डालकर दरिया के सुपुर्द कर दिया। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इज़ा औहैना इला उम्मिका मा यूहा, जब हमने तेरी माँ की तरफ वही की, यानी पैगाम भेजा। इस वही का मतलब ये हरगिज ना समझे कोई कि ये कोई वही रसालत की वही थी, बल्कि ये अल्लाह ताला का पैगाम था उनको एक उस मुश्किल से निकालने के लिए। अनिक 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 अनिक़ज़िफ़ीहि फ़ी त्ताबूति फ़क़्ज़िफ़ीहि फ़िल यम्मि फ़लयुल्क़िहिल यम्मु बिस्साहिलि यअख़ुज़हु अदुव्वुन ली व अदुव्वुन लहू। फिर अल्लाह ताला इरशाद क्या फरमाते हैं कि तू उसे संदूक में बंद करके दरिया में छोड़ दे, बस दरिया उसे किनारे ला डालेगा, और मेरा और खुद उसका दुश्मन उसे ले लेगा। यानी अल्लाह ताला ने पहले ही फरमा दिया, या खुद हो, ले लेगा उसको, अदुव्वुल्ली, जो मेरा दुश्मन है, वह अदुव्वुल्लहू, जो उसका भी दुश्मन है। अल्लाह ताला का दुश्मन क्यों, क्योंकि वो सरकशी करता था, सख्त तरीन किस्म की शिर्क करता था, लोगों से सजदा करवाता था, और
اس کا دشمن کس طرح سے؟ کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وہ قتل کرنا چاہتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی بتا دیا کہ فرعون جو میرا بھی دشمن ہے اور جس معصوم بچے کا بھی دشمن ہے، اس کو وہی اٹھا لے گا۔ وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِّنِّي، پھر اللہ تعالیٰ پھر ارشاد فرماتے ہیں اسی آیت کے اندر کہ اور میں نے اپنی طرف کی خاص محبت اور مقبولیت تجھ پر ڈال دی۔ اللہ تعالیٰ کی خاص وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِّنِّي، اپنی خاص محبت اور مقبولیت تجھ پر ڈال دی، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے بچپن سے ہی ان کو مقبول بنا دیا لوگوں کے درمیان۔ وَلِتُصْنَعَ عَلَىٰ عَيْنِي، تاکہ تیری پرورش میری آنکھوں کے سامنے کی جائے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا اور اس کی حفاظت اور نگہبانی کا کمال اور کرشمہ ہے کہ جس بچے کی خاطر فرعون نے بے شمار بچوں کو قتل کروایا تاکہ وہ زندہ نہ رہے، اسی بچے کو اللہ تعالیٰ نے اسی کی گود میں اس کو پلوایا، اسی کی گود میں وہ پالا گیا، اور ماں اپنے بچے کو دودھ پلا رہی ہے، لیکن اس کی اجرت بھی موسیٰ علیہ السلام کے اسی دشمن فرعون سے وصول کر رہی ہے۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ان پر کیا ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام روتے رہے اور کسی کا دودھ نہیں پی رہے تھے، اور پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو بہن تھی وہ ان کا تعاقب کرتے کرتے وہاں تک جب اس محل تک پہنچی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن نے ان کو درباریوں کو کہا کہ میں ایسی عورت کو لا کر بتاتی ہوں جو اس کو دودھ پلائے، تو وہ اپنی ماں کو لے کر آئیں، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کا دودھ پیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ان پر کرم کیا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی ماں کو ٹھنڈک بھی ان کے سینے کو دی تاکہ ان کی ماں کے دل کو ٹھنڈک بھی ملے، اور اللہ تعالیٰ نے پھر ان دونوں کی مدد فرمائی۔ اب ایک طرف وہ اپنے ہی بچے کو دودھ پلا رہی ہیں اور دوسری طرف وہ اس کی اجرت بھی وصول کر رہی ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ نے کتنا بڑا انعام کیا ان پر۔ پھر اللہ تعالیٰ اگلی آیت میں ارشاد فرماتے ہیں اذ تمشی اختک فتقول هل ادلکم علی من یکفلہ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یاد کر جب کہ تیری بہن چل رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ اگر تم کہو تو میں اسے بتا دوں جو اس کی نگہبانی کرے، کفالت کرے، یعنی کہ اس کو دودھ پلائے، کہ وہ دودھ کسی کا پینے پر راضی نہ تھے۔ فَرَجَعْنَاكَ إِلَىٰ أُمِّكَ كَيْ تَقَرَّ عَيْنُهَا وَلَا تَحْزَنَ، اور اس تدبیر سے ہم نے تجھے پھر تیری ماں کے پاس پہنچایا کہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی رہیں۔ امی کا، تیری ماں کی آنکھیں ٹھنڈی رہیں، قرار حاصل کر لیں۔ پھر اللہ تعالیٰ پھر مزید کیا ارشاد فرماتے ہیں اور وہ غمگین نہ ہو، اور تو نے ایک شخص کو مار ڈالا۔ پھر اللہ تعالیٰ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہتے ہیں وَقَتَلْتَ نَفْسًا، پھر تو نے ایک شخص کو مار ڈالا، فَنَجَّيْنَاكَ، پھر ہم نے تجھے اس سے بھی نجات دی، مِنَ الْغَمِّ، وہ ایک غم میں مبتلا ہو گئے، ظاہر ہے ایک خوف طاری ہو گیا ان کے دل میں کہ میں نے ایک بچے کو، ایک انسان کو بغیر کسی گناہ کے مار ڈالا۔ پھر اللہ تعالیٰ پھر ارشاد فرماتے ہیں اس پر بھی ہم نے تجھے غم سے بچا لیا، غرض ہم نے تجھے اچھی طرح سے آزما لیا۔ اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ پھر ہم نے تجھے اچھی طرح سے آزما لیا۔ اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو بھی آزمایا۔ کیسے آزما لیا؟ وہ جب اس کو یہ مارا ایسے تھا کہ بازار میں حضرت موسیٰ علیہ السلام جب بازار میں گئے تو وہاں پر دو لوگ جو ہیں آپس میں جھگڑ رہے تھے، لڑ رہے تھے۔ ایک جو تھا وہ فرعون کی فیملی سے، یعنی کہ فرعون کی اس میں سے تھا، فرعون کا چونکہ الگ قبیلہ تھا اس قبیلے سے تھا، اور ایک بنی اسرائیل سے تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اس سے تھا۔ تو وہ آپس میں بازار میں جھگڑ رہے تھے، تو اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مدد کے لیے پکارا۔ تو جب اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مدد کے لیے پکارا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو غصہ بہت زیادہ آ جاتا تھا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے صرف ایک ہی پنچ مارا، تو اس پنچ کے مارنے سے وہ آدمی مر گیا، ٹھیک ہے، جو اس بنی اسرائیل کے آدمی سے لڑ رہا تھا، حالانکہ وہ جس کو مارا گیا وہ انسان حق پر تھا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اس پر ڈر تو گئی، لیکن اگلے روز کیا ہوا، یہ بات ظاہر پھیل بھی گئی، اور یہ بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام جانتے تھے کہ یہ فرعون کی فیملی میں سے، فرعون کی یعنی کہ اس میں آل میں سے تھا وہ بندہ، تو اب فرعون ان کو چھوڑے گا نہیں، وہ بنی اسرائیل کو پہلے ہی اس نے غلام بنا کر رکھا ہے، اگر ان کے ہاتھ سے قتل ہوئے تو یقیناً ان کو سزا ملے گی۔ اگلے روز پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام دوبارہ سے جب بازار میں گئے تو پھر وہی انسان جس نے ایک دن پہلے ان کو بلایا تھا مدد کے لیے، وہ پھر کسی اور کے ساتھ لڑ رہا تھا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دوبارہ بلایا کہ اب تم پھر میری مدد کرو، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اس وقت فوراً پہچان گئے کہ یہ لازمی طور پر شیطانی عمل کی طرف مجھے بلا رہا ہے، اور انہوں نے کہا کہ اب میں تمہاری مدد نہیں کروں گا، اب میں سمجھ گیا کہ تم مجھے شیطانی عمل کی طرف بلا رہے ہو،
یہ اللہ تعالیٰ کی آزمائش تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے کہ دوسرے دن پھر سے یہی کام وہ انسان سے کروانا چاہ رہا تھا. وہ شیطان اس کے اندر تھا، یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ شیطان کو وہ شکل دی گئی، یا جو بھی تھا واللہ عالم. اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل میں ایک ڈر اور خوف بہت شدت سے پکڑ اٹھا کہ اب وہ کیا کریں گے، کہ اب وہ کس طرح سے فرعون سے بچیں گے، کیونکہ انہوں نے فرعون کے محل میں ہی پرورش پائی تھی. وہ جانتے تھے بہت اچھی طرح سے کہ فرعون اب ان کے ساتھ کیا کرے گا. تاہم حضرت موسیٰ علیہ السلام وہ علاقہ چھوڑ کر بھاگ گئے، وہاں سے چلے گئے. جب وہ اسی طرح سے پھر جب جا رہے تھے، آگے ہم انشاءاللہ اس کی ڈیٹیل پڑھیں گے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو، جب انہوں نے پھر وہ دعا کی اللہ تعالیٰ سے، نہ ان کے اہل و عیال، نہ بہن، نہ بھائی، نہ ماں، نہ باپ، نہ کھانے کے لیے کچھ، نہ جیب میں پیسہ، کچھ بھی نہیں. جب وہ اب بالکل نڈھال حالت میں اکیلے اللہ تعالیٰ کے ایک راستے پہ نکلے ہوئے ہیں، تو پھر جب انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو اہل و عیال بھی دیے، ان کی شادی بھی ہو گئی. پھر 10 سال تک اللہ تعالیٰ نے ان کو وہاں پر ان کے گھر میں ٹھکانہ بھی دیا. وہ انشاءاللہ ہم آگے اسی کے اندر آگے ہم لوگ ڈیٹیل میں انشاءاللہ اس کے پورے بارے میں ہم لوگ پڑھیں گے. ٹھیک ہے، آگے دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پھر ارشاد فرماتے ہیں یہاں پر کہ اس پر ہم ایک شخص کو تو نے مار ڈالا تھا، اس پر بھی ہم نے تجھے غم سے بچا لیا، غرض ہم نے تجھے اچھی